नाज़रीन इकराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं जी सलाम, हाज़िर खिदमत है आपका महबूब प्रोग्राम राह निजात रमज़ान स्पेशल लेकर। मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन। आइए आपके साथ मिलकर अपने मेहमानों का इस्तकबाल करते हैं। आप सबकी तरफ से और अपनी तरफ से पुरतपा खैर मक़दम क़ारी साहब आपका इस्तकबाल है। इसी तरह सना आपको भी खुश आमदीद, आपका भी इस्तकबाल है तमाम नाज़रीन की तरफ से। और नाज़रीन हमारी पूरी टीम की जानिब से आप सब देखने वालों का भी खैर मक़दम है। आइए अपने प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं अल्लाह ताला के पाक कलाम से, उसके नाम मुबारक से। और इसके लिए क़ारी साहब से हम मुअद्दबाना इल्तिमास करेंगे कि तिलावत कुरान पाक से हमारी इस मजलिस को पुरनूर और बासादत बनाइए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वत्तीनि वज़्ज़ैतूनि वतूरि सीनीन वहाज़ल बलदिल अमीन। लक़द ख़लक़नल इंसान फ़ी अहसनि तक़वीम। ثم رددناه أسفل سافلين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. صدق الله العظيم. सदक़ल्लाहुल अज़ीम। जज़ाकल्लाह क़ारी साहब, जज़ाकल्लाह। यूँ तो आपकी नात ख़ानी भी अपना एक अलग मकाम रखती है, लेकिन तिलावत कुरान पाक जिस अंदाज से आप करते हैं वो अपनी मिसाल आप है। और ये बात न सिर्फ ये कि मैंने महसूस की है, बल्कि मुझे उम्मीद है कि हमारे नाज़रीन का भी यही ख्याल होगा कि जब जब आगाज़ तिलावत कुरान पाक से होता है तो एक अलग कैफ, एक अलग सुरूर मिलता है। जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह।
تو ناظرین، اس سے پہلے کہ ہم ثنا کے پاس چلیں اور ثنا آج ایک نظم پیش کر رہی ہیں، آج ہمیں معلوم ہے، تو ثنا کو انشاءاللہ تھوڑی دیر میں ہم ضرور سنیں گے، لیکن اس سے پہلے آج آپ کو آج کے موضوع کے بارے میں بتا دیتے ہیں کہ آج بات کریں گے زکوٰۃ کی فضیلت اور اہمیت کے بارے میں۔ تھوڑی دیر میں مولانا صاحبان ہمارے ساتھ ہوں گے انشاءاللہ، اور ان سے اس موضوع پر تفصیلی گفتگو، تفصیلی رہنمائی انشاءاللہ آپ سب تک پہنچانے کی کوشش کریں گے۔ تو جیسا کہ عرض کیا، ثنا کے پاس ایک نظم ہے اور ثنا خود بتائیں گی کہ اس نظم کا موضوع کیا ہے اور وہ پیش کریں گی اسے۔ جی، میں نماز کے بارے میں کچھ پڑھنا چاہوں گی۔ جی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایک روز مومنو تمہیں مرنا ضرور ہے، پڑھتے رہو نماز، یہ قول حضور ہے۔ ایک روز مومنو تمہیں، جس روز کے تخت پہ بیٹھے گا کبریا، جس روز کے تخت پہ بیٹھے گا کبریا، اس وقت کیا کہو گے، تمہیں آئے گی حیا۔ ایک روز مومنو تمہیں، شرم و حیا سے اس گھڑی سر کو جھکاؤ گے، شرم و حیا سے اس گھڑی سر کو جھکاؤ گے، جنت تو کیا ملے گی، جہنم میں جاؤ گے، پڑھتے رہو نماز، یہ قول حضور ہے۔ ایک روز مومنو تمہیں، توبہ کرو خدا را، نمازیں پڑھا کرو، توبہ کرو خدا را، نمازیں پڑھا کرو، مکر و فریب جھوٹ سے ہر دم بچا کرو، ایک روز مومنو تمہیں مرنا ضرور ہے، ایک روز مومنو تمہیں، توفیق مجھ کو دے دے اے میرے کبریا، توفیق مجھ کو دے دے اے میرے کبریا، کرتی رہوں نماز کی تبلیغ جا بجا، کرتی رہوں نماز کی تبلیغ جا بجا، ایک روز مومنو تمہیں مرنا ضرور ہے، پڑھتے رہو
नमाज ये कौले हुजूर है, एक रोज मोमिनो तुम्हें। बहुत खूब सना, बहुत खूब, शुक्रिया। इतनी खूबसूरत, इतनी बामाना, इतनी पुरअसर ये नज़्म है, और जिस तरह पुरसोज अंदाज में आपने पेश की, शायद कारी साहब और हम दाद देना भी भूल गए। एक बार भी ये कह नहीं सके कि आपको हम दाद देना याद रहा, डूब गए इस तरह से आपने पेश की है। अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर दे, और उस शायर को भी दाद देने को जी चाहता है जिसने ये खूबसूरत नज़्म लिखी है। वाकई नाज़रीन, बात वो होती है जो दिल से निकलती है, दिल तक पहुंचती है और असर रखती है। तो आज उम्मीद है कि हमारे नाज़रीन, हमारे मेहमानों की जो ये पेशकश है आपको अच्छी लगी होगी, चाहे वो तिलावत कुरान पाक हो, चाहे ये खूबसूरत नज़्म हो। तो इंशाल्लाह कल फिर मुलाकात होगी। तो आइए नाज़रीन, यहाँ एक छोटा सा ब्रेक ले रहे, ब्रेक के बाद मिलते हैं। नाज़रीन, वक्फे के बाद एक बार फिर आप सबका इस्तकबाल है। आइए स्टूडियो में मौजूद मेहमानों से आपको रूबरू कराते हैं। आप सबकी तरफ से और अपनी तरफ से इस्तकबाल करना चाहेंगे सिलसिला चिश्तिया साबरिया के साहिब निस्बत आलिम दीन और मारूफ इस्लामी स्कॉलर जनाब मौलाना अब्दुल्ला तारिक साहब का। पुरतपा खैर मकदम है मौलाना साहब। इसी तरह खुश आमदीद कहना चाहेंगे मौलाना ताज मोहम्मद अजहरी साहब, आपको भी पुरतपा खैर मकदम है। तो नाज़रीन, आइए अपने मौजू की जानिब बढ़ते हैं। हमारा आज का मौजू, जैसे कि इब्तिदा में बताया, ज़कात की फजीलत और अहमियत के बारे में है। ज़कात इस्लाम का एक अहम तरीन रुकन है। इसकी फ़र्जियत और फजीलत कुरान पाक में भी मौजूद है और अहादीस रसूल से भी साबित है। नाज़रीन, अल्लाह ताला सूरह बकरा में फरमाता है कि बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व अक़ीमुस्सलात व आतुज़ ज़कात वरकऊ मअर राकिईन, कि नमाज कायम करो, ज़कात दो और रुकू करने वालों के साथ रुकू किया करो। इसी तरह अहादीस में भी रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके बारे में बताया कि ज़कात इस्लाम का एक मजबूत तरीन पुल है। साथ साथ ये भी फरमाया कि जो शख्स अपने माल की ज़कात अदा कर देता है, उस माल का शर उससे जाता रहता है। न सिर्फ ये कि उम्मत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ज़कात फ़र्ज है, बल्कि साबिक़ा उम्मतों में भी हम देखते हैं कि किसी न किसी रूप में ये मौजूद रही है। चुनांचे सूरह क़सस में क़ारून का एक रुकू है जिसमें कि क़ारून का वाक़या बयान किया गया है। बनी इसराइल का एक मुतमव्विल शख्स था, और जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को ज़कात अदा करने का हुक्म दिया तो क़ारून पर और ऐसे मालदार लोगों पर यह बहुत शाक गुजरा। उन्होंने ज़कात की अदायगी से मना किया और अपने मालो दौलत पर तकब्बुर का इजहार किया। ये तकब्बुर, ये गुरूर अल्लाह ताला को पसंद नहीं आया, और नाफरमानी और सरकशी की सज़ा में क़ारून और ऐसे लोगों को ज़मीन में धंसा दिया गया। तो ये चूँकि एक तवील वाक़या है, यहाँ इसका वक्त नहीं है, लेकिन चूँकि ज़कात की अहमियत और उसकी फजीलत के बारे में मौलाना साहिबान से हम ज़रूर जानना चाहेंगे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत पर ज़कात जो है वो ज़कात के नाम से फ़र्ज़ है। साबिक़ा उम्मतों में ये किस नाम से, क्या उसमें भी जो है वो उसमें ज़कात का नाम मिलता है, या किसी और हवाले से ये मौजूद थी? अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन, अम्मा बाद। मोहतरम हज़रात, कुरान मजीद में सबसे पहले ये हमें समझने की ज़रूरत है कि माल के सिलसिले में कुरान मजीद बुनियादी तसव्वुर ये देता है कि जो कुछ हमने तुम्हें दिया है वो सारा तुम्हारा नहीं है। पहले हमें ये समझ लेने की ज़रूरत है कि जो कुछ हमें मिला है वो सारा हमारा नहीं है, बल्कि कुरान मजीद में दो जगह थोड़े थोड़े लफ्ज़ी फ़र्क से फरमाया गया है। एक जगह तो अल्लाह ताला फरमाता है वफ़ी अम्वालिहिम हक़्क़ुल लिस्साइल वल महरूम, उनके मालों में हक़ है मांगने वालों का और महरूम लोगों का। दूसरी जगह अल्लाह ताला फरमाता है वफ़ी अम्वालिहिम हक़्क़ुल, मालों में हक़ है मांगने वालों का और महरूम लोगों का एक हिस्सा, मुकर्रर हिस्सा है। वो मुकर्रर हिस्सा कहीं ज़कात की शक्ल में है, कहीं सदक़े फ़ित्र की शक्ल में है, कहीं कफ़ारा यमीन की शक्ल में है। कसम खाई और उसको पूरा नहीं कर सके तो उसका कफ़ारा देना पड़ेगा, उसके मुस्तहिक़ीन भी वही गरीब लोग होंगे। कफ़ारा ज़िहार है, किसी आदमी ने अपनी नादानी से अपनी बीवी को ये कह दिया कि तू मेरे लिए मेरी माँ की तरह है। ये लफ्ज़ जो है उसको एक सख्त उलझन में डाल देता है। उसके बाद अगर वो उससे अलग होता है तो दूसरी बात है, वरना उसके साथ उसको जो है एक कफ़ारा देना पड़ेगा जो कफ़ारा ज़िहार कहलाता है। इसी तरह से रोज़े किसी वजह से नहीं रखता है आदमी, माजूरी की वजह से, तो उसे फिदिया देना पड़ता है। मुख्तलिफ शक्लों में हमारे मालों में एक मुकर्ररा हिस्सा होता है। उसके अलावा जो मुकर्ररा हिस्सा के अलावा है, जो शरीयत ने मुकर्रर नहीं किया है, ऐसे भी बहुत सारे हुकूक हैं। किसी के घर में आग लग गई, बहुत मजबूर हो गया, बहुत परेशान हो गया, वो हमारे पास अगर आया है और हमारे पास गुंजाइश है,
اس کا بھی حصہ بن جاتا ہے. یہاں ایک چھوٹا سا سوال ہے مولانا صاحب، ابھی آپ نے جو یہ معلوم لفظ کا ذکر کیا، اس کا مطلب ہے مقرر کردہ؟ بالکل مقرر کیا اللہ تعالیٰ کی طرف سے مقرر کردہ. جی ہاں. مولانا تاج محمد صاحب آپ کی طرف آتے ہیں. جیسے بھی مولانا صاحب نے بہت تفصیل سے بتایا کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو یہ منع نہیں کیا کہ وہ مال نہیں کمائے، لیکن وہ اس کو کنز کی صورت میں، خزانے کی صورت میں جمع کرنے کی اور گن گن کر اس کو جو ہے جوڑنے کی حساب کرنے کی ممانعت ہے. تو ابھی جیسے قارون کا واقعہ بیان کیا گیا، یا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب اپنے قوم کو انفاق کی ترغیب دی یا زکوٰۃ کے لیے کہا تو ان لوگوں نے منع کیا، اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ عذاب کی صورت میں آیا. تو زکوٰۃ جو ہے بنیادی طور پر ایک طرح سے کہتے ہیں کہ تزکیہ ہے، مال کا تزکیہ ہے، اس کی میل کچیل کو دور کرتا ہے. تو جب زکوٰۃ کی فرضیت ہوئی امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم پر، تو ظاہر سی بات ہے کہ والذین یکنزون الذھب والفضہ کی آیت آئی تھی، بڑی شاق گزری تھی یہ لوگوں پر. پھر رسول پاک نے اسے آسان کیسے کیا؟ اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے جو صحابہ تھے، جو ان کے ماننے والے تھے، جانثار تھے، وہ حقیقت میں اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر ادا پر، ہر حکم پر جو ہے نا اپنی جانثار، اپنی مطلب جان قربان کرنے کے لیے، نچھاور کرنے کے لیے تیار رہتے تھے. اور یہی وجہ ہے کہ آپ نے سنا ہوگا کہ جب اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جنگ کے موقع پر اعلان فرمایا کہ ہمارے پاس مال کی کمی ہے اور ہمیں جیش کو بھیجنا ہے، لشکر کو بھیجنا ہے دشمنوں سے لڑنے کے لیے، تو صحابہ کرام جس کے پاس جو کچھ تھا، یہاں تک کہ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تو اپنے گھر میں کچھ بھی نہیں چھوڑا، سب لا کر کے اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں نچھاور کر دیا ساری چیزیں. تو بات چل رہی تھی دراصل زکوٰۃ کی. زکوٰۃ جو ہے وہ زکوٰۃ کا معنی ہی ہے دراصل عربی زبان میں پاکی کے، طہارت کے. زکوٰۃ ادا کرنے سے انسان کا مال پاک ہو جاتا ہے تمام طرح کی آلائش سے، گندگی سے. اگر اس میں کہیں کوئی حرام کا شائبہ ہے، کمانے میں کہیں آمدن یا ساہون کسی طرح سے کوئی چیز غلط آ گئی ہے، تو زکوٰۃ دینے سے وہ تلافی ہو جاتی ہے. دوسرا معنی ہے زکوٰۃ کا نمو کے معنی میں بھی ہے. نمو کا معنی ہوتا ہے بڑھنا، یعنی کہ اگر انسان زکوٰۃ ادا کرتا ہے، اللہ کی راہ میں غریبوں اور محتاجوں پہ خرچ کرتا ہے، تو دراصل اس کا مال بڑھتا ہے، گھٹتا نہیں ہے. دراصل یہ انسان کی اپنی سوچ ہے کہ گھٹ جائے گا، بلکہ دینے سے اور بڑھتا ہے. تو زکوٰۃ ہمیشہ ادا کرنا چاہیے. زکوٰۃ ادا کرنے سے انسان کا مال اور بڑھتا ہے اور پاک بھی ہو جاتا ہے. اور زکوٰۃ تو بہت ہی معمولی حصہ اسلام نے فرض کیا ہے، صرف 2.5% کہہ لیجیے آپ کو صرف 100 روپے میں 2.5 روپے دینا ہے، کہ جو بہت معمولی رقم ہے، اور 1 لاکھ روپے میں 2,500 روپے ادا کرنا ہے. اور اس سے غریبوں اور محتاجوں کی مدد بھی ہو جاتی ہے، اعانت بھی ہو جاتی ہے، اور آپ کا مال بھی پاک صاف ستھرا ہو جاتا ہے، اور اللہ اس میں برکت بھی عطا فرماتا ہے. تو یہ تو بہت ہی اچھی چیز ہے، اور اسلام نے اس کی طرف بڑی ترغیب دی ہے. اور آپ نے جیسا کہ بھی بتایا کہ پہلی امتوں پہ بھی زکوٰۃ وغیرہ اس طرح کی چیزیں فرض تھیں اور انہوں نے منع کیا، قارون وغیرہ نے. تو اسلام میں بھی ایسا واقعہ ہوا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد مانی نے زکوٰۃ نے سر اٹھایا حضرت صدیق اکبر کے زمانے میں. تو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کے سرکوبی کی اور کہا کہ اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اگر کوئی ایک رسی کا ٹکڑا بھی زکوٰۃ پہ دیتا تھا، اور اگر آج منع کرے گا تو میں اس سے جہاد کروں گا، جنگ کروں گا. تو لوگوں کو سمجھایا کہ نہیں، جو اللہ کے رسول نے اور اللہ نے فرما دیا جو فرض ہے وہ فرض رہے گا، چاہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے درمیان ظاہری حیات طیبہ میں ہو یا نہ ہو. چونکہ اسلام کا جو حکم قرآن میں اور حدیث میں آ گیا وہ قیامت تک کا ہے. بالکل. ابھی آپ نے فرمایا کہ زکوٰۃ دینے سے مال بڑھتا ہے. بہت سے لوگ ہیں جو یہ، جیسے قارون نے بھی کہا تھا کہ یہ خزانہ، یہ مال و دولت میری اپنی محنت سے جمع کردہ ہے. تو بہت سے لوگ یہ سوچتے ہیں کہ ہم اپنی محنت سے کما رہے ہیں، پھر ہم اللہ کی راہ میں کیوں خرچ کریں. ایسا کچھ لوگوں کا خیال ہوتا ہے، یا مال خرچ کرنے سے گھٹتا ہے، جبکہ آپ جیسے بھی مولانا صاحب نے بھی بتایا کہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنے سے کبھی گھٹتا نہیں ہے، اللہ اس کو کئی گنا بڑھا کر دیتا ہے. اس کے بارے میں آپ کی تھوڑی سی رہنمائی چاہیے مولانا. دیکھیے عربی کا ایک لفظ ہے زکات زرع، کھیتی بڑھ گئی. بڑھنے کا مطلب کیا؟ زکوٰۃ کا لفظ جو ہے ہی بڑھانے کے لیے. اور آپ کبھی گاؤں دیہات کے لوگوں سے اس بات کو سمجھیں گے، ہم بھی اتنا زیادہ نہیں سمجھتے. بعض پودے اور بعض پیڑ ایسے ہوتے ہیں، یا شاید ایسے ہی ہوتے ہوں گے سبھی، کہ اس میں جب توڑا جاتا ہے تو جس جگہ سے اس کو توڑتے ہیں وہاں سے ایک شاخ جو ہم نے توڑی وہاں سے 4، 3 اور 5 نکلتی ہیں. تو وہ توڑنے سے اس میں اس کی شاخیں اور زیادہ نکلتی ہیں اور بڑھتا ہے وہ. اس لیے ہمیں معلوم ہے بعض دیہات کے لوگ اپنے کھیتوں سے عورتوں بچوں سے کہا کرتے ہیں کہ ساگ توڑ کے لاؤ ہمارے کھیت میں سے. اس لیے کہ جہاں سے وہ ساگ توڑیں گی وہاں سے ایک شاخ ہم توڑیں گے تو 4 نکلتی ہیں. تو زکات زرع کا مطلب کھیتی بڑھ گئی. تو یمحق اللہ الربا ویربی الصدقات، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ سود کو اللہ تعالیٰ مٹاتا ہے اور زکوٰۃ کو بڑھاتا ہے. زکوٰۃ دینے سے مال بڑھتا ہے اور سود لینے سے مال گھٹتا ہے. ہمارا کیلکولیٹر کہتا ہے کہ جب 2.5 نکال دیا تو اس میں سے کم ہو گیا.
اللہ تعالیٰ کا کیلکولیٹر کہتا ہے جب تم 2.5% نکالتے ہو تو وہ اور کئی گنا ہو جاتا ہے، اور اس کے علاوہ حفاظت ہوتی ہے۔ حسنوا اموالکم بالزکات، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اپنے مالوں کو زکوٰۃ کے ذریعے قلعہ بند کر لو، محفوظ کر لو۔ وہ مال کبھی ضائع نہیں ہوتا جس کی زکوٰۃ دے دی جاتی ہے، اس لیے مال کو حفاظت بھی ہوتی ہے، مال میں ترقی بھی ہوتی ہے، وہ پاک بھی ہو جاتا ہے۔ جیسے تزکیہ قرآن مجید میں نفس کے تزکیے کے لیے کہا گیا ہے، اسی طریقے سے مال کا تزکیہ یہ ہے کہ اس میں سے زکوٰۃ نکال دی جائے۔ اور میں ایک مثال یہ دیا کرتا ہوں، جب گڑ کو گاؤں دیہات کے لوگ جب گڑ بناتے ہیں اور رس کو پکاتے ہیں تو پکتے پکتے ایک وقت وہ آتا ہے کہ اس کی میلی، اس کا گند وہ اوپر جھاگ کی شکل میں آتا جاتا ہے، اور اس کو وہ کرچھو کے ذریعے نکالتے جاتے ہیں، پھینکتے جاتے ہیں، اس میں گندگی ہوتی ہے، اور اس کو جو کتے وتے اس کے مٹھاس کی وجہ سے چاٹ لیتے ہیں ان کو خارش ہو جاتی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جب اس کو ہم پکاتے ہیں تو ایک خاص وقت گزرنے کے بعد اس کا میل کچیل اوپر آتا ہے اور اس کے اندر خرابیاں ہوتی ہیں۔ تو ہم جب مال کا ایک خاص وقت گزرتا ہے، یوں سمجھیے کہ قدرتی طور پر ایک میٹر مقرر ہے، جس طرح سے کسی چیز کا ایک میٹر ہوتا ہے وہ چلتا رہتا ہے، اور اس میں ایک خاص وقت پہ پہنچ کے 2.5% جو ہے ہماری ملکیت سے خارج ہو گیا۔ ہم اس کو دیں نہ دیں، خدا پاک کے نظام میں وہ ہماری ملکیت سے خارج ہو چکا ہے۔ اور ما خالطت الزکوٰۃ مالا الا افسدتہ، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ زکوٰۃ کا مال جس مال میں بھی شامل ہو جائے گا، خلط ملط ہو جائے گا، اسے برباد کر دے گا۔ بالکل، ایک موقع پر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے جنت کے اعلیٰ ترین مقامات میں اپنی امت کے غریبوں اور ناداروں کو دیکھا، مہاجرین کو دیکھا، اور جو میری امت کے مالدار لوگ تھے وہ اپنے مال کے حساب کے میں جو ہے کہ فتنے میں مبتلا تھے، عورتیں جو تھیں وہ سونے چاندی کی محبت کی وجہ سے جو ہے وہاں مبتلا تھی فتنوں میں۔ تو جتنا انسان کے پاس یہ نہیں ہے کہ پیسے نہیں ہوں، لیکن اگر وہ اس کو پاک صاف کر دے، غریبوں اور ناداروں کو ان کا حق دے دے، تو اللہ کے نزدیک بھی محبوب ہے اور مقرب ہے۔ ایک سوال ذہن میں آتا ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں مال و دولت مویشیوں کی صورت میں بھی ہوتی تھی، جانوروں کی صورت میں، چوپایوں کی صورت میں بھی ہوتی تھی، تو جس کے پاس کچھ نقد نہیں ہے لیکن مال مویشی بہت ہے، تو ان کی زکوٰۃ کس طرح ادا کی جاتی ہوگی؟ زکوٰۃ دراصل وہ چاہے وہ عشر کی صورت میں ہو، کھیتی ہو تو اس میں بھی زکوٰۃ ہے، اور اگر جانور ہے تو اس میں بھی زکوٰۃ ہے۔ تو زکوٰۃ جو جانوروں کی ہوتی ہے، جیسے اس زمانے میں اونٹ پائے جاتے تھے زیادہ، تو اونٹ کے بارے میں ملتا ہے کہ کتنے اونٹ ہو تو زکوٰۃ واجب ہوگی۔ اسی طرح سے بکریوں کے میں ہے کہ 40 بکری پر ایک بکری ہے، اور اونٹوں میں بھی ہے کہ اتنے اونٹ ہو تو اس کا 1 سال کا بچہ دیا جائے گا، پھر اگر اونٹ اور زیادہ ہو تو پھر 2 سال کا بچہ دیا جائے گا۔ اسی طرح سے ہر مرحلے کا مطلب جتنا زیادہ بڑھتا جائے گا اور اتنے زیادہ سال کا بچہ یا اور اونٹنی یا اونٹ دیا جائے گا۔ تو زکوٰۃ اسلام میں چاہے وہ جانور ہوں، چاہے کھیتی ہو، چاہے پیسے ہوں، ہر چیز میں زکوٰۃ ہے۔ جی، زکوٰۃ کس پر فرض ہے اور اس کا نصاب کیا ہے؟ اس میں کیا کیا چیزیں شامل ہیں اور کیا چیزیں شامل نہیں ہیں؟ دیکھیے، بڑھوتری والا جو مال ہے جس میں اضافہ ہوتا ہے، جیسے مال تجارت ہے، مکان ہے جس میں ہم رہتے ہیں، چاہے وہ کتنا ہی بڑا ہو، اس کے اوپر زکوٰۃ نہیں ہے۔ اور 1-2 مکان ہمارے پاس پڑے ہوئے، گھیر ہے جس میں جانور بنتے ہیں، یا گوڈاؤن ہے جس میں ہمارا مال رکھا جاتا ہے، وہ اس سے ہمیں کوئی ترقی نہیں مل رہی ہے، اس پر زکوٰۃ نہیں ہے۔ لیکن دکان کے اندر رکھا ہوا مال ہے، ایک آدمی کپڑا بیچتا ہے، اس کے مال میں چاہے وہ گوڈاؤن میں رکھا ہو یا دکان میں رکھا ہو یا اس کے گھر میں رکھا ہوا ہو، وہ بڑھوتری والا مال ہے، اس کے اوپر زکوٰۃ آئے گی۔ ایک آدمی کتابوں کا کاروبار کرتا ہے، پیپر کا کاروبار کرتا ہے، وہ اس کا مال تجارت ہے، اس کے اوپر زکوٰۃ آئے گی۔ تو اس طرح سے جو مال بڑھنے والا ہے، سونا چاندی نقد پیسہ تو ہے ہی، اس کے علاوہ جو اس طرح کا مال تجارت ہے اس پر بھی زکوٰۃ آتی ہے۔ بہت وسیع یہ موضوع ہے، انشاءاللہ اس پہ گفتگو کا سلسلہ آگے بھی جاری رہے گا آنے والے دنوں میں انشاءاللہ ناظرین، کیونکہ محسوس ہوتا ہے کہ اس کے لیے کئی دن درکار ہیں۔ 2 کالرز ہیں ہمارے ساتھ۔ جاوید بھائی، پہلے آپ سے مخاطب میں فرمائیے سوال کیا ہے؟ جاوید بھائی، ہمیں سن پا رہے ہیں؟ ایسا لگتا ہے رابطہ نہیں رہا۔ انعام بھائی، آپ سن رہے ہیں ہمیں؟ ہاں، میں سن رہا ہوں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ میرا سوال یہ ہے کہ اس سے مطلب ہم لوگ پرائیویٹ امپلائی ہیں، پی ایف ہم لوگوں کا جمع ہوتا ہے، تو سال میں مطلب 50,000 یا 60,000 روپے ہر سال پی ایف میں جمع ہو جاتا ہے جی۔ تو جو وہ اماؤنٹ 2 لاکھ 3 لاکھ کا ہو جاتا ہے دھیرے دھیرے کر کے، ہر سال اس میں 50,000 روپے ایڈ ہوتا رہتا ہے۔ تو ہم زکوٰۃ جو ہے جتنا پیسہ جمع ہے ہر سال اس ٹوٹل پہ نکالیں گے یا جو سال میں 50,000 جمع ہوا ہے اس پہ نکالیں گے؟
ایک چھوٹا سا سوال ہے انعام بھائی، یہ جو پی ایف میں رقم جمع ہوتی ہے یہ ابھی آپ کی ملکیت میں نہیں ہے، یہ سرکار کی ملکیت میں ہے یا اس کمپنی کی؟ گورنمنٹ کے پاس میں جمع ہے۔ جی جی ٹھیک ہے، آپ کا سوال واضح ہو گیا ناظرین، انشاءاللہ رہنمائی بھی مولانا صاحبان کی طرف سے ہوگی اس پر سوال پر، لیکن اس سے پہلے دیکھ لیتے ہیں آج کا دن تاریخ کے آئینے میں۔ 14 رمضان۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسول الکریم وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ 14 رمضان کے اہم واقعات۔ جدید مصر کے بانی اور حاکم محمد علی بادشاہ کا انتقال 14 ہجری سن 1265 کو ہوا۔ ان کی جدید پسندی کی وجہ سے مصر کو بہت ترقی ملی، لیکن ساتھ ساتھ مصر پر بہت زیادہ قرض کا بوجھ بھی لاد دیا گیا۔ انہوں نے ایسی بنیاد جدیدیت کی رکھی تھی کہ لوگ جو ہیں وہاں بہت عیش و عشرت کی زندگی میں مبتلا ہو گئے تھے، اور جو قرض لیا گیا وہ ادا نہیں ہوا۔ لیکن جدیدیت کا یہ معاملہ انہی سے شروع ہوا تھا۔ ان کا انتقال جو ہے وہ 1265 ہجری میں ہوا۔ امام نووی نے حدیثوں کی کتابوں سے منتخب کر کے ریاض الصالحین نام کی کتاب 14 رمضان سن 670 ہجری کو امام نووی نے حدیثوں کی کتاب تمام کتب سے حدیثیں منتخب کر کے ریاض الصالحین نام کی کتاب کو پورا کیا، جو پوری دنیا میں بہت زیادہ مشہور ہوئی اور آج بھی اسے بہت احترام اور ادب کے ساتھ پڑھا جاتا ہے۔ بہی شریف کی روایت ہے، حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات فرمائی کہ رمضان کے مہینے میں مومنوں کا رزق بڑھا دیا جاتا ہے۔ مطلب رمضان جو ہے وہ برکتوں کا مہینہ ہے۔ برکت اسے کہتے ہیں کہ جو بن دیکھے کسی بھی چیز میں بنا محسوس ہوئے اضافہ ہو جائے، وہ بنیادی طور پہ اپنی جگہ ہو اور اندازہ بھی نہ ہو اور اس میں اضافہ ہو جائے۔ وہ آپ کے مال ہو، آپ کی صحت ہو، آپ کا وقت ہو، یہ تمام وہ چیزیں ہیں جو اللہ رب العزت کی طرف سے رزق میں گنی جاتی ہیں۔ آپ یہ دیکھیں کہ بہت مشہور حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ، انہوں نے عمر 80 سال کے قریب پائی ہے اور 1200 سے زیادہ کتابیں لکھے گئے ہیں۔ ان کے وقت میں اللہ رب العزت نے ایسی برکت رکھ دی تھی کہ انہوں نے 1200 سے زیادہ کتابیں لکھی، اور یہ آج امت کے کام آ رہی ہیں۔ وما علینا الا البلاغ۔ ناظرین پھر کالرز کے پاس چل رہے ہیں۔ سالار بھائی استقبال ہے آپ کا، سوال بتائیے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ باجی سوال یہ ہے کہ جیسے ہم نماز پڑھتے ہیں یا نفل ہو یا فرض ہو، اور سلام پھیرتے وقت ہمیں یاد آتا ہے کہ ہم سے کوئی غلطی ہوئی ہے یا ہم نے غلط نماز پڑھ لی ہے، تو ترنت ہمیں دوسری نماز پڑھ لینا چاہیے یا پھر توبہ استغفار کر لینا چاہیے؟ دوسرا سوال یہ ہے باجی کہ زکوٰۃ کے بارے میں، اب صحیح نصاب ہونے کے واسطے تو 52.5 تولہ چاندی اور 7.5 تولہ سونا لگتا ہے، لیکن 7.5 تولہ سونا آج تقریباً 2.25 لاکھ کا ہوتا ہے، اور 52.5 تولے چاندی جو ہے تو 27,000 روپے کی ہوتی ہے۔ پھر ہم 27,000 کے اندر جو ہے اگر کبھی کیش ہے تو پھر 675 روپے ہمیں زکوٰۃ دینا تو ضروری ہے۔ جس کے پاس 5 تولہ سونا ہے اسے زکوٰۃ تو معاف ہو جائے گی، یہ جاننا چاہتا تھا۔ اچھا سوال ہے، بلکہ بہت ہی اچھا سوال ہے، تھوڑا سا انتظار سالار بھائی۔ زبیر صاحب آپ سے مخاطب ہے، فرمائیے سوال کیا ہے؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ مولانا صاحب کو بھی میرا سلام ہو۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی میں چھوٹا سا ایک سوال ہے، بس میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ جو فطرے کے پیسے ہوتے ہیں یہ کیا ہم مدرسے میں دے سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے زبیر بھائی، تھوڑا سا انتظار، ایک چھوٹا سا بریک لے رہے ہیں، بریک کے بعد ملتے ہیں۔ ناظرین وقفے کی باتیں پر پھر آپ سب کا استقبال ہے۔ 2 کالرز ہیں ہمارے ساتھ۔ چاند بھائی پہلے آپ سے مخاطب ہے، فرمائیے کیا سوال ہے؟ جی میرا سوال یہ ہے کہ ہلو جی چاند بادشاہ صاحب فرمائیے۔ تو ہم گھر بنائے تھے 2 سال کے نیچے، قرضہ ہو گیا، یعنی کہ بینک سے لون لیے تھے، ہاں، اور جو ہے تو سونا وغیرہ تو گروی ہے، میرا جو تو کاروبار ہے، لیکن جو ہے تو دھندا تو چل رہا، گھر کے تک جگہ پیسے کچھ جمع نہیں ہو رہے، تو میں کیا زکوٰۃ کے بارے میں معلوم کرنا ہے۔ جی آپ کا سوال تو پہنچ گیا، یہ بتائیے نقد رقم کی صورت میں آپ کے پاس کچھ نہیں ہے؟ انہیں فی الحال تو ہے 50-60 ہزار روپے نقد۔ 50-60 ہزار روپے، ٹھیک ہے، تھوڑا سا انتظار۔ حنیف بھائی آپ بتائیے آپ کا سوال کیا ہے؟
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी भाई जनाब, आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा लगता है और बहुत अच्छी हिदायत देते हैं आप। अल्लाह ताला आपकी उम्र दराज करे। आपके साथ भी अल्लाह यही मामला करे इंशाअल्लाह। जी हनीफ, मेरा सवाल ये है जनाब के मेरे पास पैसे तो 60,000 रुपए हैं, जो है मेरे पास पैसे, तो आप उसको बताइएगा ज़कात देनी वाजिब है या नहीं। आपने फरमाया कि आपके पास 50 या 60,000 रुपए मौजूद हैं। हाँ, बकाया पैसे मैंने उधार दे रखे हैं। ये रकम आपने किसी को उधार दे रखी है? जी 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 जी। इसके अलावा कुछ पैसे नहीं, ये नहीं, इसके अलावा। इसके अलावा चलिए सुनते हैं। जी मौलाना साहब। देखिए, जो आपने किसी को कर्ज दे रखा है वो भी आपका ही माल है, इल्ला ये कि कोई आदमी ऐसा नादहंद हो जिसको आप बार बार तकाजा कर चुके हैं और वो नहीं दे रहा है और आपको उम्मीद नहीं रही है, वाकई दिल से आप ये समझ रहे हैं कि ये रकम मेरी मर गई, उसको तो आप शुमार नहीं करेंगे कि वो आपकी है। वरना जिस आदमी को दिया है और उम्मीद है कि वो मिल जाएगा, तो वो सारी रकम भी आपकी है, जो आपके पास मौजूद है वो भी आपकी है। घर में हो, बैंक में हो, किसी दोस्त को दे रखी हो, जेवर की शक्ल में हो, चांदी सोने की शक्ल में हो, सारे को मिलाकर उसके ऊपर ज़कात आएगी अगर वो बकदर निसाब है और उसके ऊपर साल गुजर चुका है। कुछ ऐसे ही सवाल चांद बादशाह साहब का है, इसलिए वो भी आपसे ही मौलाना साहब हम उसमें रहनुमाई ले लेते हैं। हाउसिंग लोन लिया था, मकरूज है, घर में ऐसा कुछ भी और नहीं है, सिर्फ 50-60 हजार रुपए इनके पास नकद हैं, तो क्या ऐसी सूरत में उस पर ज़कात बनती है? ये 50-60 हजार रुपए, इससे चांदी आ जाती है निसाब के मुताबिक? नहीं, देखिए, आपको ये करना चाहिए कि वो रकम जो आपके पास मौजूद है उसे कर्ज में अदा करके और बेबाक हो जाएं आप। लेकिन आपने जो लोन लिया है वो यकीनन इससे ज्यादा होगा, इसलिए हम कभी कभी ऐसा करते हैं कि हमारे पास जो चीज मौजूद है उसकी ज़कात नहीं देते और कर्ज ले लेते हैं, उसकी वजह से उससे हमारे ऊपर कर्ज आ गया है। इसलिए नहीं है, जो मौजूद है उसे निकाल कर कर्ज से सबकदोश हो जाइए, फिर उसके बाद हिसाब लगाइए। जी बहुत शुक्रिया। उम्मीद है कि चांद बादशाह साहब और हनीफ भाई आप दोनों के सवालों के जवाब आप तक पहुंचे। तरन्नुम साहब, आप बताइए आपका सवाल क्या है? तरन्नुम, टीवी की आवाज म्यूट कर दीजिए। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी मेरा सवाल ये है कि मेरे भाई हैं, तो उनके पास रोजगार नहीं है, 2 बेटे उनके जवान है, 2 बेटियां हैं, 4 बच्चे हैं और खेती उती कुछ नहीं है, उनके घर है उनके पास, लेकिन है जवान है उनके पास, जैसे तो उनको हम वो दे सकते हैं खैरात का पैसा? और जैसे सलामत है हाथों पैरों की, कहते हैं जिनके हाथ पैर सलामत होते हैं उनके ऊपर ज़कात उनको नहीं देना चाहिए। ठीक है, ये मेरा सवाल। यास्मीन साहबा, आप बताइए आपका सवाल क्या है? यास्मीन साहबा सुन पा रही हैं? हाँ जी, हेलो। जी जी सुन रहे हैं आपको, फरमाइए। हाँ अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आप सबको रमजान मुबारक। आपको भी रमजान मुबारक। जी बहन, मेरा ये सवाल है मौलाना साहब से कि मेरा एक भाई और मेरा अब्बा दोनों इस दुनिया में हयात नहीं है जी, और अम्मी है मेरे, तो मैंने अल्लाह से ऐसी दुआ की थी कि मेरी जो भी नेकी है मरने तक की, तो वो उन लोगों को मिले जी, मेरी माँ, भाई और अब्बा को जी। तो क्या मेरी वो दुआ कबूल हो सकती? ठीक है, थोड़ा सा इंतजार। तरन्नुम साहबा ने जो सवाल अभी बताया कि इनके भाई हैं, माशाल्लाह हाथ पैर सलामत हैं, बरसरे रोजगार ना वो हैं ना उनके बच्चे हैं, तो क्या उन्हें ज़कात दी जा सकती है? जैसा कि उन्होंने बताया कि उनके हाथ पैर सलामत हैं, और लेकिन ये कि वो उनको दे सकते हैं कि नहीं, तो ज़कात और खैरात या सदका की रकम लेने के लिए ये कोई शर्त नहीं है कि आदमी जो है वो अपाहिज हो या हैंडीकैप्ड हो, उसी को दे सकते हैं। जिसके हाथ पैर सलामत हैं लेकिन वो नादार है, मुफलिस है, गरीब है, तो उसको भी दे सकते हैं। और ज़कात और सदका खैरात देने के लिए सबसे पहले अपनों में देखना चाहिए, भाई बहनों में, फिर उनके बच्चों को, फिर जो है ना वो चाचा वगैरह, इस तरह से जो है ना सबसे पहले अपनों में देखा जाए। अगर अपने घर में है कोई मुस्तहिक तो उसको देना सबसे अच्छी बात है, तो दे सकती हैं, जायज़ है, बेहतर होगा कि अपने भाई ही को दे। जी, अब जैसे यास्मीन साहबा ने दुआ के बारे में बताया, क्या ऐसी दुआ की जा सकती है? नहीं, देखिए, नेकी जो है बहुत आम लफ्ज है, फ़राइज़ भी नेकी हैं, नवाफिल भी नेकी हैं, कुरान मजीद की तिलावत भी नेकी है। तो अच्छा तरीका यह है कि जो कुछ हम उनको भेजना चाहते हैं वो भेजें, न ये कि जो कुछ भी हम करें सारा उसको चला जाए, ये तरीका मुनासिब नहीं है। जी,
اب سوال جاوید بھائی کا تھا، وہ پی ایف جو پروویڈنٹ فنڈ ہوتا ہے اس سے متعلق تھا کہ اس میں جو رقم جمع ہوتی ہے اس پر زکوٰۃ کس طرح اور کب ادا ہوگی؟ دیکھیے زکوٰۃ دینے کے لیے کوئی بھی مال جس پر ان کا قبضہ ہے، سر کہہ لیجئے کہ جب چاہیں جب اس کو نکال کر کے اپنے مطلب ضرورت کے لیے خرچ کر سکتے ہیں، ایسے مال میں تو زکوٰۃ جو ہے وہ فرض ہوتی ہے. یعنی جس مال پہ ابھی ہمارا ادھیکار نہیں ہے، قبضہ نہیں ہے، اختیار نہیں ہے، اس کو ہم جب چاہیں جب نکال نہیں سکتے ہیں، اس پر ابھی جو ملکیت ناقص ہے تو اس پر زکوٰۃ نہیں ہے. جی فرزانہ صاحبہ کیا سوال ہے آپ کا بہن؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. باجی میرا بہت ضروری سوال ہے، آپ پورا سوال سن لینا میرا. میں نے اپنی بیٹی کا رشتہ کرا تھا پڑوس کے لڑکے سے. اچھا اس کے گھر والوں نے منع کر دیا، وہ یہ کہنے لگا تم شادی نہ کرو گی تو میں بھگا کے لے جاؤں گا لڑکی کو. میری بیٹی بھی جانے کو تیار تھی، لیکن اس کے گھر والوں نے ایسا کروایا کہ اس کے نام کا تعبیر قبرستان میں گڑوایا 2 قبروں کے بیچ میں. اور جب سے میری بیٹی بہت بیمار ہے، خون نہیں بنتا، ڈاکٹر برابر دوائی دے رہے ہیں اس کو، میں کہیں بھی 2 تعبیر کراتی ہوں تو تھوڑے دن صحیح رہے گی، پھر ویسی بالکل سفید بڑھ گئی. 22 سال کی میری بیٹی ہے. میں نے پھر دوسری جگہ بھی شادی کر دی، لیکن وہاں پر بھی پتہ نہیں کیا ایسا ہوا کہ اس لڑکے نے کھڑے کھڑے طلاق دے دی میری بیٹی کو. اب میں کیا کروں، کچھ میرے سمجھ میں نہیں آتا. 2015 سے میں پریشان ہوں، سب جگہ لی پھرتی ہوں اس کو، کبھی اس مولانا کے کبھی اس مولانا کے، کم سے کم 8-9 مولانا کو میں نے دکھا دیا. ہیلو جی سن رہے ہیں آپ کی بات. اللہ تعالیٰ آپ کی پریشانیاں دور کرے. آپ کے سوال کو اپنی بیٹی کی شادی بھی کر دی 2016 میں، لیکن وہ صحیح نہیں ہے ابھی تک. کبھی ایک دم ایسا لگے گا بالکل صحیح ہے، اور ایک دم ایسا لگے گا کہ کئی امی میرے من نہیں ہے، بار بار کہے گی. اس دن خواب میں دیکھا کہ کوئی کہہ رہا تیری زندگی اب ختم ہے، اب تیرا ٹائم آ چکا ہے. مجھ سے کہنے لگی. میں نے کہا بیٹا تو بیمار رہتی ہے، اس کا ایسا خیال مت لایا کر. پرسوں پڑھ رہی تو کہہ رہی امی تم تھی نا، تو مجھے ایسا لگا میں مر گئی ہوں اور میں تمہیں دیکھ رہی ہوں، تم مجھے نہ دیکھ رہی. میں کہہ رہی ہوں اللہ پاک مجھے اتنی مہلت دے دے کہ میری امی مجھے دیکھ لے. میرا دل بہت پریشان ہے. میرے شوہر نہیں ہے، میرے 3 ہی بچے ہیں. بڑے دعاؤں سے یہ اللہ نے مجھے دولت دی تھی. میں بہت 5 سال تک بے اولاد رہی. اب میں کیا کروں؟ اللہ آپ کی تمام پریشانیاں دور کریں. بہن بہت تفصیل سے آپ کا سوال سنا. پروگرام کے اختتام پر اجتماعی دعا ہوگی اور اس میں آپ اپنی بچی کا نام بتائیے. نام کیا ہے؟ اس کا نام لے کر ہم دعا کروائیں گے انشاءاللہ. میری بیٹی کا نام غوثیہ ہے. غوثیہ جی ٹھیک ہے. ابھی انشاءاللہ مولانا عبداللہ طارق صاحب سے بہت تفصیل سے ہم اس بارے میں جانیں گے. کاغذ اور قلم اپنے پاس ضرور رکھیے گا. ایک کالر اور ہیں. شکیل بھائی آپ بتائیے آپ کا سوال کیا ہے؟ شکیل بھائی انتظار نہیں کر سکے، معذرت خواہ ہیں شکیل بھائی. بہن بہت غمزدہ تھیں اور جس انداز میں انہوں نے اپنی پوری تکلیف بیان کی. مولانا صاحب اولاد کی محرومی کیا ہوتی ہے یہ وہ ماں جانتی ہے جیسے بچے جس کے پاس نہیں ہوتے. اولاد کی محرومی کا غم اٹھایا، اس کے بعد اولاد کے رنج و غم میں مبتلا ہیں. کیا کریں بتائیے؟ دیکھیے بہن، آپ جو کچھ کوشش کر رہی ہیں، اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ وہ کوششیں آپ کی کامیاب ہوں اور آپ کی بچی ہر طرح سے صحتیاب ہو جائے. اس کے لیے جو خود کر سکنے کے کام ہیں وہ یہ ہیں کہ ایک تو سورہ بقرہ گھر میں ضرور پڑھا کیجئے. اگر آپ خود پڑھی ہوئی ہیں تو بہت اچھا، ورنہ گھر میں کوئی بھی آدمی قرآن مجید کے جو پڑھا ہوا ہے وہ سورہ بقرہ ہفتے میں 3 مرتبہ پڑھے، پھر روک دے، پھر 3 مرتبہ پڑھے، پھر روک دے. اور آیت الکرسی، سورہ فاتحہ، سورہ فلق، سورہ ناس، یہ 4 چیزیں پانی پر پڑھ کے دم کر کے اس بچی کو پلایا کیجئے، اس کے اوپر چھینٹے دیا کیجئے. اور آج کل رمضان مبارک کا زمانہ چل رہا ہے، اس میں آپ جب سحری کے لیے اٹھتی ہیں وہ وقت بہت قبولیت کا ہوتا ہے. اسی طرح افطار کا وقت بھی بہت قبولیت کا ہوتا ہے. اس وقت میں اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے. ہمیں امید ہے انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے آنسو جو اس وقت بھی ٹپکے جا رہے تھے، جب وہ جانماز کے اوپر بہائے جائیں گے تو مولانا جلال الدین رومی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں سجدہ گاہرا ترکن از اشک رواں، بہتے ہوئے آنسوؤں سے جانماز کو ترک کر دو. جب آنسو کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے دعا کی جائے گی تو اللہ تعالیٰ ضرور قبول فرمائے گا. یہ سارے کام کیجئے، اللہ مددگار ہے. ہم بھی دعا کرتے ہیں انشاءاللہ. سالار بھائی نے فرمایا کہ اگر نماز میں کوئی غلطی ہو جاتی ہے تو اس کو فوری طور پر اس کی توبہ، یعنی اس کو سجدہ سہو وغیرہ کر لیا جائے، یا سوال پوری طرح یاد نہیں رہا، یا پھر اگلی نماز کی ادائیگی کے بعد اختتام کے پر جو ہے وہ غلطی کو؟ دیکھیے اگر آدمی نے کوئی نماز کی حالت میں غلطی کی ہے اور نماز ہی کے اندر اس کو یاد آ گیا کہ ہم سے یہ غلطی ہوئی ہے، جی، تو غلطی اگر مطلب کوئی واجب ترک ہوا ہے، اگر کوئی فرض ترک ہوا ہے تب تو نماز دوبارہ سے پڑھنی پڑے گی. اور اگر واجب ترک ہوا ہے تو پھر اس کو سجدے سہو کرنا پڑے گا. اور کیا فرض ہے اور کیا واجب ہے؟ جیسے مطلب یہ کہ قرأت کرنا ہی مان لیجیے قرأت وہ فرض ہے یا وہ قیام فرض ہے،
تو اس طرح جو چیزیں فرض ہیں نماز میں، یہ مطلب جنرل رول کہہ لیجئے کہ جو چیزیں نماز میں فرض ہیں وہ چھوٹنے سے نماز دہرانی پڑتی ہے، اور جو چیزیں واجب ہیں نماز میں اس کو چھوڑنے سے پھر انسان کو سجدہ سہو کرنا پڑتا ہے۔ اگر سجدہ سہو بھول گیا، وہ سجدہ سہو بھی اگر بھول گیا تو پھر جو ہے نا کوئی بات نہیں ہے، نماز دہرانی پڑے گی۔ اب ایک بہت اہم سوال یہ بھی ہے کہ چاندی جو ہے وہ تقریباً 27,000 روپے میں آ جاتی ہے، سونا جو ہے اگر کسی کے پاس نصاب سے بھی کم ہے لیکن قیمت کے اعتبار سے چاندی سے زیادہ ہے، تو پھر جو چاندی جس کے پاس بقدر نصاب ہے وہ تو دیکھیے اس کے پاس اگر چاندی ہے سونا نہیں ہے تب تو 52.5 تولہ چاندی دیکھی جائے گی، اور اگر چاندی نہیں ہے سونا ہے تو 7.5 تولہ سونا دیکھا جائے گا۔ لیکن اگر دونوں نہیں ہیں لیکن نقد پیسہ ہے تو اچھا یہ ہے کہ چاندی کا نصاب لگا کر اور اس سے زکوٰۃ ادا کر دے۔ چلیے بہت شکریہ مولانا صاحب۔ صوفیہ بہن سوال بتائیے۔ صوفیہ صاحبہ ٹی وی کی آواز میوٹ کیجیے۔ صوفیہ صاحبہ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، فرمائیے بہن۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں تیسری بار فون لگا لوں، میرا پورا سوال نہیں ہو پاتا ہے۔ جی سوال کیا ہے آپ کا؟ ہمارا سوال یہ ہے کہ ہمارے 5 لڑکے ہیں۔ جی صوفیہ صاحبہ، جب تک آپ ٹی وی کا والیوم میوٹ نہیں کریں گی آپ کی بات ہم تک کیسے پہنچے گی؟ آج بھی آپ کا سوال پورا نہیں ہو پا رہا ہے، بہت معذرت خواہ ہیں۔ اپنے ناظرین سے بار بار یہ چھوٹی سی گزارش کرتے ہیں کہ جب آپ سوال بیان کریں صرف اتنی دیر کے لیے ٹی وی کی آواز بند کر دیں، بالکل بند کر دیں، تاکہ آپ کا سوال اور آپ کی آواز دونوں ہم تک پہنچے۔ رانی بہن آپ بتائیے سوال کیا ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں زکوٰۃ کے بارے میں آپ سے معلوم کرنا چاہتی ہوں۔ ہم لوگ گھر میں فیملی میں 6 لوگ ہیں، 5 بچے ہیں اور 6 شوہر، تو 6 لوگوں کی کتنا زکوٰۃ دی جائے گی؟ اور جب ہم اور دوسرا سوال میرا یہ ہے کہ جب ہم نماز پڑھتے ہیں تو سبحان اللہ، الحمدللہ، اللہ اکبر اولیوں پہ جو پڑھتے ہیں تو وہ کس طرح سے پڑھنی چاہیے؟ مطلب انگوٹھی کی طرف سے یا کرنی انگلی سے شروعات کرتے ہیں؟ یہ آپ تسبیح کے بارے میں جاننا چاہ رہی ہیں؟ اور جو پہلا سوال آپ نے کیا وہ زکوٰۃ ہے یا صدقہ فطر ہے؟ مطلب صدقہ فطر ہے۔ ان کو معلوم نہیں ہے زکوٰۃ کیا ہوتی ہے، اور صدقہ فطر کیا جو یہ بتا رہے ہیں جی صدقہ فطر ہی ٹھیک ہے۔ آپ کا سوال ہم نے نوٹ کر لیا، لیکن اس سے پہلے چلتے ہیں اپنی ٹیم کے پاس جو نوئیڈا میں موجود ہے۔ ناظرین، نوئیڈا اور نوئیڈا کا سیکٹر 8 اس وقت گلزار ہے تمام روزے داروں سے جو ذائقے کی تلاش میں ہیں، بازاروں میں اپنی اپنی پسند کا سامان خرید رہے ہیں اور اپنی اپنی پسند کے ذائقے تلاش کر رہے ہیں۔ نوئیڈا سیکٹر 8 کا یہ سرور فوڈ پوائنٹ ہے جناب، اور ان کی جو بریانی ہے سنا تو یہ ہے کہ بہت لذیذ ہوتی ہے، بہت عمدہ ہوتی ہے، لیکن کس انداز میں بناتے ہیں، کیا کچھ اس میں ڈالتے ہیں، خود سرور صاحب سے پوچھتا ہوں۔ سرور صاحب، نوئیڈا میں آپ کی بریانی لاجواب ہے، کمال ہے، ایسا میں نے سنا ہے، کیا خاص بات ہے؟ بے شک۔ کیسے بناتے ہیں؟ یہ ہم اس کی یخنی کرتے ہیں، چکن کی یخنی کرنے کے بعد اس کو سیم ویسے ہی بناتے ہیں جیسے مٹن کی بریانی بنتی ہے، یعنی یخنی پر بناتے ہیں؟ جی۔ چاول کون سے لگاتے ہیں؟ باسمتی چاول اور گلیکسی چاول، دونوں چاول یوز کرتے ہیں، گلیکسی باسمتی۔ اور کتنی دیر میں دم ہو جاتی ہے؟ مشکل سے 15 سے 20 منٹ میں تیار ہو جاتی ہے۔ 15 سے 20 منٹ یخنی بننے کے بعد چاول کو دم ہونے میں لگتا ہے وقت۔ کچھ شوقین بھی بیٹھے ہیں، ان سے پوچھتا ہوں کہ ان کی بریانی کیسی ہے، لذیذ ہے، سواد ہے؟ بہت اچھا ہے، سرور بھائی کا بہت پرانا ہے، ہمیشہ کھاتے ہیں؟ ہمیشہ ہم لوگ کھاتے رہتے ہیں۔ کیسی ہے، اسپائسی ہے؟ اسپائسی ٹیسٹ بہت اچھا ہے۔ نوئیڈا سیکٹر 8 میں ان کی دکان ہے، دیکھیے کتنی خوبصورت تیاری ہے بریانی کی، بہت عمدہ، اور اس کا ذائقہ بھی آپ تک پہنچاؤں گا، لیکن اس سے پہلے ایک اور روزے دار سے بات کروں گا جنہوں نے ابھی بریانی کا لطف لیا ہے۔ بتائیں صاحب، سرور صاحب کی بریانی کی کیا خاص بات ہے؟ ان کی بریانی بہت مشہور ہے سیکٹر 8 میں، جیسے کوئی بھی آتا تو سرور کے دکان پہ ہی آتا ہے۔ بریانی ان کی بہت بڑھیا ہوتی ہے، روزہ میں ہم تاریخ کے ساتھ بھی بریانی کھاتے ہیں، اور ویسے رات میں عشاء کی نماز پڑھنے کے بعد بھی بریانی یہیں کی کھاتے ہیں۔ کیا بات ہے، اس کا لذیذ ہوتا ہے، بریانی لذیذ ہوتا ہے، بڑھیا ہوتا ہے، اس لیے یہیں کھاتے ہیں ہم آگے۔ عمدہ ہوتی ہے، لذیذ ہوتی ہے، لذت اس میں ہوتی ہے، یہ لذت میں آپ تک پہنچاؤں گا۔ ذائقہ
आपकी ज़बान का खुल जाएगा जब आप सरवर साहब के फूड पॉइंट पर आएंगे। एक एक चावल खिला हुआ है, अच्छे से दम है, यखनी बिरयानी है, यानी यखनी पहले तैयार हुई है, उसके बाद चावल दम हुए हैं। कुल मिलाकर जो जायका है वो लाजवाब है। तो नाजरीन, जायका मुनफरिद है, लाजवाब है, लेकिन हो सकता है आप सबके जहन में हमारी तरह ये ख्याल है कि अतहर साहब ये जो जायके की पहचान या इसके तारुफ का कारनामा दिन दहाड़े अंजाम देते हैं, शब की जो तारीकी है, जो अंधेरा है, वो ये बता रहा है कि वो ये वारदातें या ये कारनामे इफ्तार के बाद अंजाम देते हैं। तो उम्मीद है कि आपको ये नोएडा का जो वाक़या था, ये अतहर सईद साहब ने जो भी वाक़यात वहाँ के बयान किए, बिरयानी का जायका आप तक पहुँचाया, वो आपको अच्छा लगा होगा। 2 कॉलर्स हमारे साथ हैं, उनसे बात कर लेते हैं। फिरोज भाई, आप बताइए क्या सवाल है आपका? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। मैं किसी भी झारखंड से बोल रहा हूँ। मैं ज्यादा पढ़ा लिखा नहीं हूँ, मुझे सिर्फ 6 ही सूरा याद है, और तो सब नमाज में 6 ही सूरा पढ़ सकते। शुरू नमाज शुरू किए हैं, और फजर का नमाज मतलब मेरा मेहनत वाला काम है, तो फजर का नमाज मेरा रोज का कजा हो जाता है। ठीक है, तो उसके लिए लेकिन फजर की नमाज आपकी क्यों कज़ा होती है? रोज सुबह में न उठ सकते, मतलब अभी भी सहरी करके सो जाते, मेहनत वाला काम है मेरा। ठीक है, जमशेद भाई आप बताइए, आपका सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम जो है कलकत्ता से बोल रहे हैं। जी, इस्तकबाल है, फरमाइए। हाजी जमशेद मल्लिक मेरा नाम है। जी हाजी साहब, आपका इस्तकबाल है। तो हम जो है मेरा 64,000 रुपया अभी कर्जा है बाजार में जी है, तो बैंक पर 50,000 रुपया होगा मेरा, और जो है सोना है कुछ, और कुछ नहीं है, तो इसमें कर्जा भी है, इसमें हमरा का जाकात हो सकता है। मौलाना साहब, ज़कात हो सकती है? देखिए, ये देखिए कि आपके पास जितना सोना है, जितना नकद है, उसको अदा कर दीजिए ताकि आप कर्ज से सुबुकदोश हो जाएं। और उसके बाद देखिए, जितना आपने जमा किया है उसको जमा करना ही नहीं चाहिए। जब हमारे पर कर्ज है तो हम दे के उससे सुबुकदोश हो जाएं। कर्ज के अंदर क्यों जिंदगी गुजारे आदमी। जी, अब जैसे फिरोज भाई ने बताया कि फजर की जो नमाज है वो कज़ा हो जाती है। उन्होंने बताया मेहनत का काम करते हैं और सुबह थकन की वजह से शायद उठ नहीं पाते। इसके अलावा उन्हें चंद ही सूरतें याद हैं। दोनों सवाल के लिए क्या? अब उन्होंने तो जो बताया कि एक ही सूरत याद है और अभी शुरू की है नमाज। हाँ, और अभी नमाज रमजान आया है तो शुरू की होगी। तो उनको सबसे पहले मैं ये कहना चाहूंगा कि एक सूरत, कम से कम एक सूरत और याद कर लें। और सूरह कौसर इतनी छोटी सी सूरत है, उसको याद करने में कोई बहुत ज़्यादा दुश्वारी नहीं है। और सूरह इखलास याद कर लें, सूरह कौसर याद कर लें, बहुत छोटी छोटी सूरतें हैं। तो 2 कम से कम सूरतें हो जाएंगी तो नमाज पढ़ने में चलो उसी को रिपीट कर सकते हैं। ये मिनिमम कम से कम है, वरना 4 सूरतें तो याद होनी ही चाहिए आदमी को। उसके अलावा अगर वो सहरी करते हैं, जैसे कि उन्होंने कहा कि मैं सहरी करता हूं, तो सहरी करने के बाद 5-10 मिनट ही, 15 मिनट का ज्यादा वक्फा होता है, नमाज का वक्त शुरू हो जाता है। सहरी करके जो है फौरन नमाज पढ़ लें और उसके बाद सो जाएं। चूंकि जो है वो इस्लाम में सहरी का जब वक्त खत्म होता है और उसके बाद जब नमाज का वक्त शुरू होता है, तो इस्लाम के शरीयत के हिसाब से सिर्फ 50 आयतों का कहा गया कि फासला होता था दोनों के दरमियान। सहरी का जो वक्त खत्म होता है और नमाज का जो वक्त शुरू होता है उसके दरमियान जो है वो 50 आयतों के, तो 50 आयतें आदमी 10 मिनट में, 15 मिनट में पढ़ लेता है। तो इससे पता चलता है कि सहरी का वक्त खत्म हुआ और नमाज का वक्त शुरू हुआ, दोनों में 10 से 15 मिनट का इंतजार और फजर मिल जाएगी। और फजर पढ़ के सोए तो और ज्यादा अच्छा रहेगा। नुसरत साहब फरमाइए, सवाल क्या है? नुसरत साहब सुन पा रही हैं हमें? ऐसा लगता है राब्ता नहीं रहा। सईदा साहब आप बताइए, आपका सवाल क्या है? सईदा साहब, वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी बहन, हमारा सवाल है, अच्छा से सुनिएगा। हमारा सपना देखे थे ना, तो हमारा बेटा जो है उससे कोई मार के मिट्टी में गाड़ दिया है, कोई लायता नहीं है, खूब रोते हैं। ऊँट को हम उठाने गए ना तो उसको सांस आ गया। हम उसको पूछे, गोद में लिए, बड़ा है 20 साल का, तो हम उसको लिए ना, तो हम उसको लिए ना तो हो सकेगा तो सबको हम करे ना। तो सईदा साहिबा, ये आप ख्वाब बयान कर रही हैं? ये आप ख्वाब बयान कर रही हैं?
ख्वाब में देखा है? ख्वाब में बयान कर रहे हैं। ठीक है, ये ख्वाब कहना चाहिए ना कि ख्वाब है। बहरहाल ये जो भी ख्वाब है मौलाना साहब, इसकी ताबीर क्या हो सकती है? इनके बच्चे के लिए कोई बड़ा खतरा है, अल्लाह ताला उसको हिफाजत फरमाए। इसके लिए उनको चाहिए कि कोई बड़ा सदका करें। अगर उसका अकीका हो गया था तो ठीक है, वरना ताखीर से भी अकीका हो सकता है, वो कर दें। कुछ और सदका कर दें, कोई बहुत ज़रूरतमंद आदमी है उसकी मदद करें और अल्लाह ताला से ये कहें कि परवरदिगार इस सदक़े को इसकी जान के बदला बना दे, इंशाअल्लाह ताला वो महफूज हो जाएगा। जी, फितरा मदरसे में दिया जा सकता है? जी हाँ, फितरा मदरसों में दिया जा सकता है। जिस मदरसे में यतीम, गरीब, नादार तलबा पढ़ते हैं वो मदरसे ही बहुत ज़्यादा अच्छे मुस्तहिक हैं, मतलब फितरे, सदका और ज़कात के, तो दे सकते हैं, जायज़ है, बल्कि देना ही चाहिए मदरसों को। जी, अब एक बहन ने जो सवाल किया था कि घर में 5-6 लोग हैं तो इनका फितरा कितना बनेगा या कैसे अदा हो? असल में उन्होंने तो कहा कि ज़कात, लेकिन असल में उनको पता नहीं है कि ज़कात क्या होती है, सदका फित्र क्या होता है। जी। आदमी के फी नफर जो दिया जाता है, हर आदमी के फीकस जो दिया जाता है वो सदका फित्र होता है। तो बच्चा हो या बड़ा हो, हर आदमी की तरफ से सदका फित्र कम से कम मिकदार, वही जो कल बहस हो रही थी उसमें 1.25 किलो गेहूं या उसके आटे की कीमत कम से कम अदा कर दी जाए। उससे ज्यादा जितना दें बहुत अच्छा है। अब उन्होंने बताया तस्बीहात के बारे में, ये कैसे पढ़ी जाएंगी? सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, यानी उंगलियों से शुरू करें, छोटी उंगली से या अंगूठे से? वो ये जहाँ से शुरू करके यूं जाएं। अच्छा, तो नीचे से ऊपर या ऊपर से नीचे? हाँ, इसकी कोई पाबंदी शरीयत में ऐसी ताकीद नहीं है, किसी तरह से भी गिनना मकसद है। वो गिन के 33, 34 या तो तस्बीह हो, वो जो माला बनी हुई होती है धागे में पिरे हुए दाने, वो है, तो वो तो इमाम की तरफ से शुरू करेंगे। और अगर हाथ पे पढ़ रहे हैं तो किसी तरह से भी शुरू कर सकते हैं, इसकी कोई खास ताकीद नहीं है। यानी शुरुआत लेकिन उंगलियों से ही होगी, अंगूठे से नहीं होगी? उंगली से शुरू होगी, अंगूठा तो चलता रहेगा और फिर आखिर में उंगली ही उसको तय करेगी। बहुत शुक्रिया मौलाना साहब। सोनी साहब फरमाइए, सवाल क्या है? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे 2 सवाल है। जैसे कि पहला सवाल ये कि तहज्जुद की नमाज जो कज़ा हो जाती है तो उसमें हम लोग भर सकते हैं? और दूसरा सवाल ये है कि हमारी में ख्वाब के लिए माजरत है बहन, ख्वाब के लिए माजरत है। इंशाल्लाह रमजान के बाद हम फिर इस सिलसिले को जरूर आगे शुरू करेंगे, लेकिन चूंकि रमजान मुबारक में हमारी कोशिश ये है कि ज्यादा से ज्यादा ज़कात से, सदकात से मुताल्लिक, रोजे और रमजान से मुताल्लिक मसाइल जो है वो शामिल रहें। इफ्तिखार भाई, आप बताइए, आपका सवाल क्या है? वालेकुम अस्सलाम। जी इफ्तिखार भाई। मुझे टेंशन हुआ है, अल्लाह ताला रहम फरमाए। रोजा तो हम नहीं रख पाते हैं जी, जिसका मेरी आवाज में थोड़ा प्रॉब्लम है तो हम बता नहीं पा रहे हैं। मेरे बेटे से बात कर दीजिए, वो बता दें। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी बहन, आप तफसील से बताइए क्या मसला है? जी, मेरे अब्बू को कैंसर हो गया है। जी, अल्लाह ताला रहम फरमाए, शिफा दे इंशाअल्लाह। अब क्या मामला है? जी, क्या रोजे से मुताल्लिक जानना चाह रही हैं? मतलब मेरे अब्बू रोजा नहीं रख पा रहे, वो उनको कैंसर है, वो टंग कैंसर हुआ है, वो रोजा ही नहीं रख पा रहे। जी, तो ऐसे में उनका फिदिया क्या अदा हो और कितना अदा हो? ठीक है, जरूर बताएंगे मौलाना साहब, लेकिन एक बार फिर नोएडा का रुख कर रहे हैं। शॉप है या आउटलेट है, इसके कबाब मशहूर हैं। और मशहूर क्यों हैं? जायका, खाने वाले तो जायका बताते हैं, लेकिन बनाने वाले से पूछूंगा कि किस तरह से बनाते हैं जो जायका इतना ज़बरदस्त आता है, इतना ज़ोरदार आता है। आपको सलाम पेश करता हूं पहले। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। कैसे मिजाज? जी अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह से आपके कबाबों के बहुत चर्चे सुने, मैंने तारीफ सुनी है। क्या ख़ास बात है, क्या डालते हैं? जी, इसमें सबसे पहले तो हरी मिर्ची डलती है, फिर पीसी हुई मिर्ची डलती है, फिर प्याज डलते हैं, गरम मसाला डलते हैं, अदरक लहसुन, तो उसको निकाला जाता है मशीन में जाके। फिर निकालने का उसको फ्रिज में रखा जाता है, ठंडा किया जाता है। फिर उसके बाद ठंडे होने के बाद वो फ्रिज से निकाला जाता है। फिर उसके बाद कबाब लगाए जाते हैं, फिर उसके सेके जाते हैं, चटनी प्याज डाल के प्लेट में सजा के दे दें। अरे वाह, इन्होंने तो पूरा तरीका मुझे बताया, रेसिपी के साथ साथ तरीका भी बता दिया है। और कभी आप भी बनाना चाहे तो बना सकते हैं, लेकिन फ़िलहाल तो मैं खाने की कोशिश करूँगा। और खाने से पहले खाने वालों से बात करूँगा
बताएं साहब कैसे कबाब हैं इनके? इनके कबाब बहुत लाजवाब है। इनको खाने से तो कहते हैं ना कि इन्हें खाने से रवानी है, बूढ़ा खाए तो उसे भी जवानी है। इनकी कबाब तो लाजवाब है साहब। इनके बिना तो सोचिए अफ्तार भी नहीं होता है। शहरी में भी ले जाते हैं कबाब खाने के लिए, अफ्तार में भी खाते हैं। चलिए साहब, माशाल्लाह इनकी कबाब का लाजवाब क्या कहना है, कुछ लाजवाब है। इनके अल्फाज काफ़ी हैं इस बात की तायीद करने के लिए कि कहीं ना कहीं जायका तो है। अब जायका कितना है ये भी आप तक पहुंचाऊंगा, लेकिन उससे पहले बात ज़रूर करूंगा हमेशा की तरह। बताएं साहब कैसे हैं इनके कबाब, क्या खास बात है? जी सर, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया है। कब से खा रहे हैं आप? लगभग साल 1.5 साल से यहाँ हैं हम। लगातार आते हैं खाने? लगातार, हफ्ते में 1-2 बार तो आते हैं। अरे वाह, ज़बान का जायका दुरुस्त करने जी जी बढ़िया। ज़बान का जायका दुरुस्त करने के लिए इस तरह के खाने बहुत ज़रूरी हैं। मेरे लिए देखिए तैयारी हो चुकी है और मैंने इनसे वादा किया था कि मैं तो सीख पे खाऊंगा। कबाब सीख है हम, करवटे हर सू बदलते हैं, जो जल उठता है ये पहलू तो वो पहलू बदलते हैं। तो पहलू बदल बदल के मुझे खाना है। कबाब सीख अगर आपको सीख पर खाने का मौका मिल जाए तो ये बहुत उम्दा तरीके से आप कबाब का मज़ा ले पाएंगे। कभी आप सेक्टर 8 आएँ नोएडा में तो इनके कबाब आप ट्राई कर सकते हैं। ये कबाब उम्दा हैं, लजीज हैं, खाने लायक हैं। क्या बात है अतर साहब, कमाल कर दिया। आपके शेर पे दाद देने को जी चाह रहा है कि हमने चुपके से भेजा था एक फूल, उसे खुशबू ने सारे शहर में फसाना बना दिया। तो आपका जो ये जायकों की तलाश का अमल है ये बहुत शानदार है, बहुत लाजवाब है। सलामत रहिए और इसी तरह नए नए जायके हम तक पहुंचाते रहिए। सैयद हसन इमाम साहब फरमाइए, क्या सवाल है आपका? हमारा ये अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हमारा ये सवाल है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। हसन भाई थोड़ी देर के लिए टीवी की आवाज बिल्कुल म्यूट कर दीजिए और तसल्ली से फिर अपना सवाल बयान कीजिए। जी, हमारा ये सवाल है कि मैं 15-20 साल से दुकान किया हूँ, किराने की दुकान है, उसमें कॉस्मेटिक भी है, सब कुछ है और हमारे पास जमीन भी है। जो हमने कल सवाल भी किया था कि किसको कितना हक देना है, आपने बताया हमें। और हमको दुकान के मुताल्लिक ये जानना है कि हम बहुत कुछ इसमें अच्छा बिक्री है माशाअल्लाह, बहुत बरकत है, लेकिन पैसा हम जमा नहीं कर पा रहे हैं। तो हमको मौलाना साहब से थोड़ा सा रास्ता बताइए कि क्या उपाय करें। इमरान भाई आप बताइए क्या सवाल है? हाँ वही मेरा सवाल है, वही हाँ ये जो आगे जमजम जो है अभी बहुत लोग बोलते हैं क्या खड़े होके पीना बोलते हैं। अभी वो हदीस में हमारे सही है। अभी तो उस टाइम में तो उनका माहौल ऐसा था कि खड़े होके पिए। अब तो हमारे इस्लाम में तो ऐसा नहीं है ना, पानी खड़े होके पिए। ठीक है, आपका सवाल हमने नोट कर लिया। छोटा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद मिलते हैं। नाज़रीन एक बार फिर आप सबका इस्तकबाल है। 5 सवालात हमारे पास है, लेकिन उससे पहले अमीन भाई से बात करनी, कश्मीर से फोन लाइन पे। अमीन भाई सवाल बताइए। अमीन भाई सुन पा रहे हैं? अर्ज है ज़कात के मुतालिक, अगर मैंने पिछले साल मेरे पास कुछ सोना था, मतलब 1 लाख 2 लाख का, उसका मैंने ज़कात अदा कर दिया है। हाँ। तो क्या अगर मुझे उसमें कुछ कीमत चला नहीं है तो इस साल भी उसी मतलब रकम पे मुझे ज़कात देनी पड़ेगी? सवाल मुबहम सा है, मौलाना साहब आप तक पहुंचा? वो पूछ रहे हैं जिस रेट से उस वक्त दिया था उसी रेट से देंगे, तो ऐसा नहीं है। ये सवाल आपके लिए ही मखसूस रहेगा मौलाना साहब, जहन में रखिएगा। नसरीन बहन आप बताइए आपका सवाल क्या है? अब ये मेरा सवाल ये है कि मेरा बेटा है बड़ा, सबसे बड़ा नियामत अली नाम है उसका, और उसको थोड़ा तबियत उसकी गड़बड़ रही थी। हाँ, उसको अच्छा भला हेल्दी है, उसको सांस फूलने लगती है कि कुछ कहीं कुछ होता, और उसका रिश्ता कहीं भी लगाते तो उसका रिश्ता कहीं होता नहीं है। ठीक है, अल्लाह ताला मामला आसान करे, थोड़ा सा इंतजार। पहले अमीन भाई का सवाल जो आपके पास महफूज करवाया है मौलाना साहब। देखिए, जिस दिन हम ज़कात अदा कर रहे हैं जी, चाहे ये रमजान, इस रमजान में भी अगर यकून रमजान को हम अदा कर रहे हैं तो यकून रमजान को, और 15 रमजान को अदा कर रहे हैं तो 15 रमजान को मार्केट में रेट पूछा जाए सोने का क्या है, उस रेट के हिसाब से ज़कात अदा की जाएगी। जी, बहन ने सवाल भी बताया रिश्ते के बारे में कि वो हेल्दी है माशाल्लाह, सब कुछ ठीक ठाक है, लेकिन कहीं जब रिश्ते की बात चलती है तो रिश्ता होता नहीं है। रिश्ता अगर आता है और होता नहीं है तो उसके लिए वो तौबा इस्तगफार करें और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में दुआ करें, और अपने मतलब ये कि माहौल को घर के इस तरह से
अच्छा बना करके रखें कि अगर कोई उनके बारे में मालूमात करे कि भाई उनकी फैमिली कैसी है, उनका घराना कैसा है, तो सब लोग उनको खैर से और अच्छाई से ही याद करें, तो इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा तो अच्छे से रिश्ता जल्दी हो जाएगा इंशाल्लाह। तहज्जुद अगर कज़ा हो जाए तो क्या करें? देखिए, तहज्जुद की कज़ा लाजिम तो नहीं है, लेकिन हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो आदमी पाबंदी से तहज्जुद अदा करता है, किसी दिन रह जाए तो उसे इशराक के साथ पढ़ लेनी चाहिए। जी, बहुत शुक्रिया। दुकान में जैसे भाई ने बताया कि खैर बरकत तो है, लेकिन पैसे रुकते नहीं हैं उनके पास, खर्च हो जाते हैं। देखिए, आमदनी एक अलग चीज है, लेकिन आमदनी को बचाना एक अलग हुनर है। और एक चीज होती है दरअसल किफायत, और एक चीज होती है बुखल। तो बुखल तो इस्लाम में बहुत ज्यादा मजमूम और बहुत बुरी चीज बताया गया कि बुखल करना, कंजूसी करना, ये बहुत बुरी चीज है। लेकिन इसराफ भी बहुत बुरी चीज है। तो इन दोनों के दरमियान का जो रास्ता है कि किफ़ायत शारी के साथ जितना कमाते हैं उसमें जो है किफ़ायत शारी के साथ खर्च करें, तो कुछ पैसे इंशाल्लाह जरूर वो महफूज रख सकते हैं, बचा सकते हैं। आप इस ज़मज़म के बारे में जानना चाह रहे हैं, खड़े होकर पीने का हुक्म है या बैठकर? आब ज़मज़म पीने के लिए लाजिम तो नहीं है, कोई गुनाह नहीं है अगर बैठ के पी लें, लेकिन एहतराम से खड़े होकर पिया जाता है। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। आइए नाज़रीन, कोशिश तो ये थी कि तमाम सवालात को शामिल कर लें और अल्हम्दुलिल्लाह तमाम सवालात ले लिए गए हैं। अब वक्त दुआ है, तो आप भी हाथ बुलंद करें, हम भी हाथ उठाते हैं और मौलाना ताज साहब आज आपसे गुजारिश है कि आप दुआ फरमाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना मौलाना मुहम्मदिन बारिक वसल्लिम सलातुन व सलामुन अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार। अल्लाहुम्मा रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन। अल्लाहुम्मा अर्ज़ुक़ना अस्सिहता वल आफ़ियता वल इस्तिक़ामता अलल ईमान। अल्लाहुम्मा अर्ज़ुक़ना ज़ियारत हरमिका व हरम हबीबिका व नबीकल मुहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मौला करीम, तेरी बारगाह में जो कुछ हम लोगों ने मौला करीम अहकाम शरीयत बयान की हैं, अगर इसमें अमदन सहवन किसी तरह की गलती, खताए लफ्जी, खामी, कमी, कसर बाकी रह गई, मौला करीम अपने फजल व करम से माफ़ फरमा। मौला करीम हम तमाम लोगों को शरीयत मुताहरा पर चलने की तौफीक अता फरमा। मौला करीम हम तमाम लोगों को अमल खैर की तौफीक अता फरमा। मौला करीम जिन लोगों ने हमसे दुआ करने के लिए कहा है, मौला करीम उनकी नेक जायज़ तमन्नाओं को पूरी फरमा। मौला करीम जो भी परेशान हाल हैं सबकी परेशानियों को दूर फरमा। जो लोग बारे कर्ज में दबे हुए हैं, मौला करीम उनको कर्ज से सुबुकदोशी अता फरमा। जो लोग बे औलाद हैं, ला औलाद हैं, मौला करीम उनको नेक और सालेह औलाद अता फरमा। मौला करीम हम तमाम लोगों को रिज़्क़ हलाल कमाने और खाने की तौफीक अता फरमा। मौला करीम प्यारे हबीब साहिब-उल-उलाग सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े तुफ़ैल में आलम इस्लाम पर रहम फरमा। सबकी इज़्ज़त जान माल की हिफाजत फरमा। मौला करीम हमारे मुल्क हिंदुस्तान में अमन व अमान कायम फरमा। मौला करीम हमारे मुल्क को तरक्की अता फरमा। मौला करीम प्यारे हबीब साहिब-उल-उलाग सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े तुफ़ैल में जिन बहन ने अभी अपनी बेटी गौसिया के बारे में बताया कि वो बीमार है, मौला करीम प्यारे हबीब के सदक़े तुफ़ैल में उसको शिफाए कामिला और आजिला अता फरमा। मौला करीम जो लोग बीमार हैं उनको शिफाए कुल्ली अता फरमा। मौला करीम अपना फजल फरमा, रहम फरमा, करम फरमा। हम लोग गुनहगार हैं, सियाकार हैं, खतावार हैं, फिर भी तेरी बारगाह में दस्त बदुआ है। मौला करीम रमज़ान मुबारक के और इस माह मुबारक के सदक़े तुफ़ैल में हम लोगों के गुनाह सग़ायर और कबायर को माफ़ फरमा। मौला करीम हरमैन शरीफ़ैन की बार बार हाज़िरी नसीब फरमा और सिरात मुस्तकीम पर चलने की तौफ़ीक़ अता फरमा। मौला करीम तमाम मुसलमानों की पेशानियों में सजदों की तड़प अता फरमा। मौला करीम हमारे असातिज़ा, मशाइख़, वालिदैन जो इस दुनिया से जा चुके हैं सबकी मग़फ़िरत फरमा। जिनके वालिदैन बाहयात हैं, मौला करीम उनको सेहत व तंदुरुस्ती के साथ उम्र दराज अता फरमा। मौला करीम अपना फजल फरमा, रहम फरमा। उम्मत मुसलमान कि मौला करीम प्यारे हबीब के सदक़े तुफ़ैल में कश्ती को पार फरमा। सबको मौला करीम कार खैर करने की तौफीक अता फरमा। सुबहान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन बहक़्क़ि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। तमाम दुआओं को शर्फ़ क़बूलियत अता करे। बहुत शुक्रिया मौलाना साहिबान स्टूडियो में तशरीफ़ आवरी के लिए, तमाम नाज़रीन की भरपूर रहनुमाई के लिए। बहुत सारी दुआएं हैं जो इस प्रोग्राम के तवस्सुत से आप सब तक पहुँचती हैं, जिस तरह आप सबकी रहनुमाई नाज़रीन तक पहुँचती है। तो ये दो तरफ़ा अमल है। अल्लाह ताला आप सबको जज़ाए खैर दे। इंशाअल्लाह फिर मुलाकात होगी नाज़रीन आपसे।